अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर रियासती गवर्नर और वज़ीर आला व दिगर की ख़वातीन को मुबारकबाद। आलमी यौम ख़वातीन के दिन ज़िले मेदक में खातून पर तेज़ाब फेंकने का वाक़या। भैंसा वाक़े में 40 अफराद गिरफ्तार, दफ़ा 144 नाफिज। पार्लियामेंट के बजट सेशन का दूसरा मरहला आज। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना की गवर्नर डॉक्टर टी सौंदरराजन ने आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर ख़वातीन को मुबारकबाद पेश की है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि हमारी तहजीब, तमद्दुन और रिवायतें सदियों से ख़वातीन का एहतराम करती हैं। उन्होंने समाज में जिनसी मसावत के जज्बे को फ़रोग़ देने और तमाम शोबे हयात में ख़वातीन को मसावी हुकूक़ देने पर जोर दिया है। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर रियासत की ख़वातीन को मुबारकबाद पेश की है। वज़ीर आला ने कहा कि ख़वातीन तरक्की में अहम किरदार अदा करती हैं। असर हाजिर में तमाम शोबे-ए-जात में ख़वातीन मर्दों के साथ मुसाबक़त करते हुए अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं। वज़ीर आला ने कहा कि चूँकि ख़वातीन आबादी का निसफ़ हिस्सा हैं, ऐसे में अगर उन्हें मसावी मौक़ा फ़राहम किए जाते हैं तो वो हैरत अंगेज़ कारनामे अंजाम देंगी। तेलंगाना हुकूमत ख़वातीन की तरक्की के लिए कई इक़दामात कर रही है, जिनमें टीम्स का क़याम, ज़ईफ़ ख़वातीन और तनहा ज़िंदगी बसर करने वाली ख़वातीन और बेवाओं के लिए वज़ाइफ, कल्याण लक्ष्मी, शादी मुबारक, KCR किट्स के अलावा आंगनवाड़ी और आशा वर्कर्स की तनख्वाहों में इजाफा और दिगर स्कीमात शामिल हैं। वज़ीर आला ने कहा कि जहाँ तक ख़वातीन की फ़लाह व बहबूद का ताल्लुक़ है, तेलंगाना इस मुहाज पर मुल्क में दिगर रियासतों से आगे है। वज़ीर आला ने कहा कि 8 मार्च 2021 को आलमी यौम ख़वातीन की मुनासिबत से हुकूमत ने रियासत के तमाम खातून सरकारी मुलाजिमीन के लिए खुसूसी रुख़्सत इत्तिफ़ाक़ी का ऐलान किया है और चीफ सेक्रेटरी को अहकामात जारी करने की हिदायत दी। भैंसा में इतवार की रात पेश आए फ़िरका वाराना तशद्दुद वाक़े में 40 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। ज़िले निर्मल के इंचार्ज SP विष्णु वॉरियर ने कहा है कि इतवार की रात 8:45 के बाद दोनों तबक़ात के दरमियान तसादुम का वाक़या पेश आया था, जिसमें पथराव और गाड़ियों को नुकसान पहुँचाया गया। वाक़े में चंद अफराद ज़ख्मी हो गए, ताहम तमाम की हालत मुस्तहकम है। उन्होंने कहा कि रात 11:30 बजे तक ही हालात को काबू में लाया गया और उसके बाद से टाउन में दफ़ा 144 नाफिज कर दिया गया। उन्होंने कहा कि इस वाक़े में 40 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। CCTV कैमरों और वीडियो की मदद से मजीद खातियों की शिनाख्त की जा रही है। उन्होंने कहा कि 500 पुलिस मुलाजिमीन को भैंसे में तैनात कर दिया गया है। तेलंगाना की वज़ीर बहबूद बराए ख़वातीन व अतफ़ाल सत्यावती राठौड़ कोरोना वायरस से मुतासिर हो गई हैं। आज सुबह उन्होंने कोरोना का टेस्ट करवाया, जिसमें वो मुस्बत पाई गईं। उसके साथ ही उन्होंने डॉक्टर की हिदायत पर घर में ही अलग थलग रहने का फ़ैसला किया। गुज़िश्ता 4 रोज़ से वो बुखार में मुब्तला वज़ीर सत्यावती राठौड़ ने आज कोरोना टेस्ट करवाया था। वज़ीर ने मशवरा दिया है कि हालिया दिनों उनसे मुलाकात करने वाले अपना कोरोना टेस्ट करवाएँ। वज़ीर बल्दी नज़्म व नसक़ के तारका रामाराव ने कहा है कि अमन और हम आहंगी मुहज़्ज़िब माशरे की तरक्की की बुनियाद है। उन्होंने भैंसा टाउन में कल 2 फ़िरक़ों के दरमियान पेश आए तशद्दुद के वाक़यात के सिलसिले में किए गए एक ट्वीट में वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली और DGP से दरख्वास्त की है कि इस तशद्दुद के ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत किसी भी किस्म की क़ानून शिकनी को बर्दाश्त नहीं करेगी। उन्होंने अवाम से अपील की है कि वो तक़सीम करने वाली ताकतों की जानिब से फैलाई जाने वाली अफवाहों पर तवज्जो न दें। उन्होंने कहा कि हुकूमत अवाम के साथ है ताकि लॉ एंड ऑर्डर को मौसर तौर पर बरकरार रखा जा सके। तेलंगाना राष्ट्र समिति की रुकने काउंसिल के कविता ने कहा है कि साल भर ख़वातीन को हर शोबे में तरजीह दी जानी चाहिए। उन्होंने दलित चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के ज़ेरे एहतमाम शहर हैदराबाद की पार्क हयात होटल में बैनुल अक़वामी यौम ख़वातीन के मौके पर मुनक़्क़िद शुदनी तक़रीब से ख़िताब करते हुए कहा कि मुख्तलिफ़ तरीक़ों से दुनिया में ख़वातीन के साथ इम्तियाज़ किया जा रहा है। दलित ख़वातीन के ख़िलाफ़ ज़ात पात का इम्तियाज़ भी किया जाता है। उन्होंने ज़ोर देते हुए कहा कि दस्तूर के मेवा डॉक्टर BR अम्बेडकर काबिल एहतराम और समाज के लिए मिसाली शख्सियत थे। कविता ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि पूरी दुनिया में 2 तरह की ज़ात हैं, एक अमीर और दूसरा गरीब। हालिया दिनों के दौरान माली खुद मक्तफ़ी ख़वातीन के लिए फ़ैसला साजी में इजाफा हुआ है। टीप राइट के ज़रिए तेलंगाना हुकूमत दलित ख़वातीन को माली तौर पर मुस्तहकम करने के इक़दामात कर रही है। उन्होंने तमाम को ख़वातीन के आलमी दिन की मुबारकबाद भी पेश की।
ایک طرف دنیا بھر میں عالمی یوم خواتین کے موقع پر خواتین کے تحفظ اور عظمت و احترام کی باتیں ہو رہی ہیں، تو ایسے میں تلنگانہ کے ایک مقام پر خاتون پر تیزاب پھینکنے کا واقعہ سامنے آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ضلع میدک میں ایک نامعلوم شخص نے ایک خاتون پر تیزاب پھینک دیا۔ یہ واقعہ اللل درگم منڈل گڈی پیداپور میں پیش آیا۔ خاتون پر تیزاب پھینکنے کے بعد حملہ آور فرار ہو گیا۔ پولیس نے بتایا کہ یہ واقعہ پیر کی صبح پیش آیا۔ تیزاب حملے میں شدید زخمی ہونے والی متاثرہ خاتون کو حیدرآباد کے دواخانہ عثمانیہ پہنچایا گیا ہے۔ پولیس نے متاثرہ کی شناخت ٹکمیل منڈل کے انتائب ایلی ٹانڈے کے طور پر کی گئی ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے تلنگانہ کے بھینسا ٹاؤن میں اتوار کی رات پیش آئے فرقہ وارانہ تشدد واقعے کی تفصیلات حاصل کیں۔ انہوں نے مملکتی وزیر داخلہ جی کشن ریڈی سے فون پر بات چیت کرتے ہوئے تشدد واقعے کی تفصیلات حاصل کیں اور امن کے قیام کے لیے مقامی پولیس کو ہدایت دینے کا مشورہ دیا اور قاتلوں کی گرفتاری اور ان کے خلاف سخت کارروائی کا مشورہ دیا۔ اسی دوران کشن ریڈی نے تلنگانہ کے ڈی جی پی مہندر ریڈی سے فون پر بات چیت کرتے ہوئے تشدد واقعے کی تفصیلات حاصل کیں اور وزیر داخلہ امت شاہ کو اس سے واقف کروایا۔ ریاست مہاراشٹر کے اورنگ آباد میں 11 مارچ سے 4 اپریل تک جزوی لاک ڈاؤن کے نافذ کا اعلان کیا گیا ہے۔ شادی بیاہ کی تقاریب پر پابندی لگا دی گئی ہے، لیکن رجسٹرڈ میرج کی اجازت رہے گی۔ ضلع کلکٹر سنیل چوہان نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اگر مکمل لاک ڈاؤن سے بچنا ہے تو اس جزوی لاک ڈاؤن کے دوران تمام احتیاطی تدابیر کو اختیار کریں، بصورت دیگر مکمل لاک ڈاؤن لگایا جائے گا۔ انہوں نے واضح کیا کہ اس دوران تمام تقریبات اور سیاسی سماجی سرگرمیاں، جلسے جلوس اور مورچے ریلیوں وغیرہ پر پوری طرح سے پابندی رہے گی۔ تمام بازار، مال، سوئمنگ پولز، اسکول، کالج، کوچنگ کلاسز کی بھی شمول تمام تعلیمی ادارے پوری طرح سے بند رہیں گے۔ صرف آن لائن کلاسز لی جا سکیں گی۔ تھیٹرز اور تمام خانگی دفاتر بھی بند رہیں گے۔ طبی شعبے سے متعلق تمام سہولتیں جاری رہیں گی۔ نیز اخبار کی ترسیل، دودھ، بھاجی ترکاری، پیٹرول پمپ، تمام ٹرانسپورٹ، کارخانے اور اشیاء ضروریہ کی دکانیں، کرانہ دکان کھلی رہیں گی۔ اس کے علاوہ گوشت، چکن کی دکانیں، بینک اور پوسٹ آفس بھی کھلے رہیں گے، لیکن انہیں کووڈ کے پروٹوکول اور تمام احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا ہوگا اور ہر 15 دن بعد انہیں کووڈ کا ٹیسٹ کرانا ہوگا۔ 4 ریاستوں اور ایک مرکز کے زیر انتظام خطے میں اسمبلی انتخابات کے پیش نظر پارلیمنٹ کے بجٹ سیشن کی مدت میں کمی کی جا سکتی ہے اور مختلف پارٹیوں کے لیڈران اس خیال سے متفق ہیں۔ یہ اطلاعات اتوار کو ذرائع نے دی۔ ذرائع نے کہا کہ یہ ابھی تک فیصلہ نہیں کیا گیا ہے کہ سیشن میں کتنے دنوں کی کٹوتی ہوگی، لیکن اس طرح کے مشورے دیے گئے ہیں کہ تقریباً 2 ہفتے کی کٹوتی کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ حتمی فیصلہ پیر کو ایوان کے لیڈروں کی میٹنگ میں کیا جا سکتا ہے۔ اس درمیان لوک سبھا سیکریٹریٹ نے پارلیمنٹ احاطے کے اندر اراکین کے ٹیکہ کاری کا بندوبست کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکہ کاری مہم کے بعد صبح 11 بجے سے دونوں ایوانوں کی ایک ساتھ میٹنگ ہو سکتی ہے۔ موجودہ دور میں کورونا وبا کی وجہ سے ایوان کی میٹنگ 2 سیشن میں ہوتی ہے۔ راجیہ سبھا کارروائی صبح میں اور لوک سبھا کی کارروائی شام میں چلتی ہے۔ بجٹ سیشن کا دوسرا مرحلہ 8 مارچ سے 8 اپریل تک مقرر ہے۔ فرانس کے ارب پتیوں میں سے ایک اور رافیل جنگی جہاز بنانے والی کمپنی کے مالک اولیویر کی ہیلی کاپٹر حادثے میں موت ہو گئی ہے۔ اولیویر فرانس کی پارلیمنٹ کے رکن بھی تھے۔ اولیویر چھٹیاں منانے کے لیے گئے تھے۔ اسی دوران ان کا پرائیویٹ ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہو گیا اور ان کی موت ہو گئی۔ اولیویر کی موت پر فرانس کے صدر نے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ فرانس کے صدر نے ٹویٹر پر لکھا، اولیویر فرانس سے پیار کرتے تھے۔ انہوں نے صنعت کار، مقامی الیکشن افسر، قانون ساز اور فضائیہ کے کمانڈر کے طور پر ملک کی خدمت کی۔ ان کی ناگہانی موت ایک بہت بڑا خسارہ ہے۔ ان کے کنبے اور اہل خانہ کے تئیں تعزیت پیش کی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ عالمی یوم خواتین کے موقع پر ریاستی گورنر اور وزیر اعلیٰ و دیگر کی خواتین کو مبارکباد۔ عالمی یوم خواتین کے دن ضلع میدک میں خاتون پر تیزاب پھینکنے کا واقعہ۔ بھینسا واقعے میں 40 افراد گرفتار، دفعہ 144 نافذ۔ پارلیمنٹ کے بجٹ سیشن کا دوسرا مرحلہ آج۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔